جو बोएंगे वही काटेंगे। बबूल का पेड़ लगाया और आपा तोड़ना जावा आम क्या लगेगा बड़े, आम तो लगी कौन से तो बबूल लगाया कांटे लिगड़ेंगे। तो आपा अपनी जिंदगी भी गौर करा। अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और इस वीडियो में कमेंट करके हमें लाजमी तौर पर बताइएगा कि आने वाले वक्त में आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो चाहे वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। अगली अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार फिर मैं नाज़रीन आप हज़रात के सामने हाजिर हुआ हूँ एक ऐसे उन्वान को लेकर जो बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। आज का उन्वान है वालिदैन के हुकूक़। मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को कई सारे रिश्तों में पिरोया है। किसी को बाप का दर्जा दिया है तो किसी को माँ बनाया है, तो किसी को बेटे का दर्जा दिया है तो किसी को बेटी की पाकीज़ा निस्बत से नवाजा है। इन तमाम रिश्तों के अंदर दर्जे के हिसाब से तमाम के हुकूक अदा करना ज़रूरी है, लेकिन इन सब के अंदर सबसे बड़ा हक़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वालिदैन का रखा है। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अपनी बंदगी के बाद जिस चीज़ का ज़िक्र किया है वो वालिदैन के हक़ की तरफ इशारा किया है। ये इस बात की दलील है कि वालिदैन का सबसे बड़ा हक़ बंदे पर, इंसान पर है कि वो बिल वालिदैन इहसाना, कि अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक के साथ, अदब के साथ, एहतराम के साथ पेश आएँ। उनके साथ बदतमीज़ी, उनके साथ बेअदबी और उनकी गुस्ताखी, उनकी नाफरमानी कभी ना करें। एक जगह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान शरीफ में फरमाया, इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा, कि तुम अपने माँ बाप के सामने, अपने वालिदैन के सामने किसी बात पर उफ़ तक न कहो। उफ़ किसी बात की वजाहत और किसी बात की नाफरमानी और बेअदबी वो अलग है, उफ़ तक कहने का मना किया। और कुरान के अंदर अल्लाह का जो निज़ाम, अल्लाह का जो अंदाज़ है उसको देखिए। अल्लाह ने फरमाया कि तुम में से कोई एक बुढ़ापे को पहुंच जाए, इस आयत के अंदर है कि तुम में से कोई एक बुढ़ापे को पहुंच जाए तो तुम उनके सामने उफ़ मत कहो। तो बुढ़ापे की इसकी वजह यह है कि इंसान आमतन बंदा, वालिदैन जवान होते हैं तो बेटे औलाद जो है उनके सामने आमतन न उनकी बात ठुकराते हैं, न उनकी नाफरमानी करते हैं, लेकिन वो जब बुढ़ापे के दर्जे को पहुंच जाते हैं तो उस वक्त ये कोताही और ये बेअदबी और नाफरमानी ज़्यादा होती है, उनकी खिदमत करना रहता है। तो वहाँ पर कहा कि वो बुढ़ापे के मकाम को पहुँच जाए तो तुम उनकी बात पर उफ़ तक न कहो। यहाँ उफ़ का तर्जमा उफ़ है कि ओह। यहाँ हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने उफ़ के तर्जमे के अंदर लिखा है कि यहाँ पर उफ़ का तर्जमा ये है कि हम देसी भाषा में पाया उनका, देसी भाषा में जैसे हम कहते हैं कि बाप ने कोई बात की तो हम कहें ये तो मतलब एक अंदाज़ ये है कि आपकी बात मुझे जम नहीं रही है और मैं इस पर अमल नहीं करूँगा। ये उफ़ का मतलब यहाँ पर ये है। ये वालिदैन के हुकूक़ है मेरे भाइयों, और ये वालिदैन के आदाब है, वालिदैन के साथ किस तरह बात करना है, हुस्न सलूक के साथ उनके साथ पेश आना है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि वालिदैन के साथ हुस्न सलूक में से ये बात भी है कि तुम उनके सामने अपने कपड़ों को भी मत झाड़ो, कि अगर तुमने उनके सामने अपने कपड़ों को झाड़ा तो गर्द व गुबार कपड़े की उनके ऊपर लग सकता है। इतनी बारीकी के साथ इस बात को फरमाया। मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, वो फरमाते हैं कि जब वालिदैन दोनों में से कोई एक या दोनों बूढ़े हो जाएं तो उफ़ का मतलब समझा रहे हों कि उफ़ का क्या मतलब है, कि वो दोनों में से कोई एक या दोनों बूढ़े हो जाएं तो तुम उनका पेशाब व पाखाना साफ़ करो, उनको तहारत दो, उस वक्त तुम उफ़ मत कहो। कुरान में जो उफ़ का मतलब उन्होंने कहा कि उस वक्त उफ़ मत कहना। दूसरी जगह तो दूर की बात है, उस वक्त भी कभी उफ़ मत करना कि क्या है आपा तो अपने माशरा में तो थोड़ा सा भी डेढ़िया या कर रहा है, डेढ़िया या कर। मेरे भाई भी वक्त जब वो बूढ़ा हो जाओ ना, भी वक्त ही भी ने ज़्यादा ज़रूरत है अपनी। और कुरान शरीफ में इस बात की वजाहत की है कि बुढ़ापे के अंदर इंसान चिड़चिड़ा हो जाता है। उस वक्त अगर माँ बाप की, वालिदैन की कोई बात हमें ना पसंद गुजरे, ना गवार गुजरे,
تو اس وقت بھی قرآن نے اس وقت بھی طریقہ بتایا ہے کہ تم ان کے ساتھ بات کیسے کرو. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا کہ تم ان کے ساتھ ادب سے، احترام سے اور نرم لہجے میں ان کے ساتھ بات کرنا. میرے بھائیو، یہ ہے آداب، یہ ہے فضائل اور یہ ہے حقوق والدین کے. جہاں والدین کے بارے میں، والدین کے حقوق اور والدین کے آداب کا حکم ہے، وہیں پہ اللہ عز و جل نے یہ بھی انسان کو کہا کہ تم اپنے والدین کے بارے میں دعا بھی کرو. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، دعا بتلائی کہ یہ دعا اپنے ماں باپ کی کرو کہ اللہ میرے ماں باپ کے اوپر رحم و کرم فرما، جس طرح انہوں نے میرے بچپن پہ میرے ساتھ رحمت اور شفقت کے ساتھ برتاؤ کیا تھا. تو میرے بھائیوں، ہم اپنے معاشرے میں اس چیز کو بہت زیادہ دیکھ رہے ہیں اور یہ چیز بہت زیادہ عام ہو رہی ہے. گیروں کی اور یورپین کنٹریز کا جو اولڈ ہاؤس بنانا کہ بھی ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو ان کو وہاں چھوڑ کے آ جانا، یہ بہت ہی زیادہ شرم کی بات ہے اور یہ ہمارے معاشرے کے لیے تباہ کن بات ہے کہ ہمارا معاشرہ، یہ سمجھو کہ اگر یہ چیز ہمارے اندر آ گئی تو ہمارا معاشرہ نیست و نابود اور ختم ہو چکا ہے. یہاں اسلام ایک ایسی چیز ہے کہ جہاں انسان جتنی عمر پاتا ہے وہاں اس کی عزت اور احترام اور عظمت اتنی بڑھتی جاتی ہے. یہ دنیاوی نظام کی طرح نہیں ہے کہ 60 سال کے بعد ریٹائر ہو گئے اور گھر میں اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اسلام ایک ایسی چیز ہے کہ جہاں جتنی عمر بڑھ رہی ہے، اللہ عز و جل نے اور پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی جو سنتیں، ان کے جو فرامین ہے، ان سے بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان کی جتنی عمر بڑھتی جاتی ہے اس کی عظمت اور اس کی جو فضیلت، اس کے آداب بہت زیادہ اور بڑھتے جاتے ہیں. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا کہ تم اس وقت بھی اپا اپنے کو لازم ہے، قرآن بول رہی ہے کہ تم بھی وقت ہے نا، بھی ٹائم بھی تم بنا کے ساتھ پیار سے، محبت سے، ادب سے، احترام سے پیش آؤ. تو میں خاص طور پہ بات سبھی لوگوں نے کہوں گا کہ اپا اپنے ماں باپ کی، والدین کی، اور صرف والدین کی نہیں، اپنے محلے میں، معاشرے میں، گلی پہ، پڑوس میں، آس پاس جتنے بڑے بزرگ لوگ ہیں، بنا کہ سب کی اپا عزت کراں، احترام کراں، یا بہت اچھی بات ہے. لیکن یہ بے حیائی کی بات ہوگی کہ اپا بنا کی بے ادبی کراں، بنا کے ساتھ بدسلوکی سے پیش آواں اور بنا کی عزت اور احترام اور آداب بالکل ملحوظ کر رکھاں اپا، اور کچھ برا کو نہیں، کون بڑا ہے کون چھوٹا ہے، یا اپنی سوسائٹی سے یا ایک جو بھوت ہے یا بھوت غائب ہو چکا ہے کہ اپا بڑا کا ادب احترام ہے، چھوٹا کی شفقت ہے، یہ چیز آپ بھول چکے ہیں. سب ایک میں ایک ہے، چھوٹا بڑا سب برابر ہے. تو آپ یہ چیزیں یہ بیماری نہ اپنا اندر سے ختم کرا اور بڑا کی اور والدین کی، ماں باپ کی عزت و احترام، اور بڑھاپے کے اندر کہا کہ بڑھاپے کے اندر ماں باپ کی خدمت کر کر آپ اپنی جنت کما سکا. جنت کما سکا، جنت کا دروازہ ہے. ماں باپ کی خدمت کرنا جنت کا دروازہ ہے اور جنت کا فیصلہ ہے کہ جس آدمی نے، آپ دیکھ لو اور اپا غور کر لو کہ جو آدمی آپ کی ماں باپ کی خدمت کری ہے بڑھاپا کے اندر، اینڈ کا معنی بھی آدمی کا اپا گواہی دے سکا کہ وہ آدمی جنتی ہے. تو میرے بھائیوں، پھر وہ محاورہ ہے راجستھانی کہ جیسی کرنی ویسی بڑھنی، جو آپا کریں گے بیسا اپنا ساگو ہوگا، یا کدے کو نہیں ہو سکا ہے کہ آپ اپنے ماں باپ کی خدمت کون کرا اور اپنا اچھی بھو اپنے بیٹے اچھے مل جاؤ، اپنی خدمت کریں. کیونکہ جیسی کرنی بیسی بڑھنی ہے، جو بوئیں گے وہی کاٹیں گے. ببول کا پیڑ لگایا اور اپا توڑنا جاوا آم کیا لگے گا؟ بڑے آم تو لگی کون سکا، تو ببول لگایا کانٹے لگڑیں گے. تو اپا اپنی زندگی بھی غور کرا اور اپنی جو پوری زندگی ہے اور اپنے جو معاشرہ ہے، اپنا جو سوسائٹی ہے، ماحول ہے، بھی غور کرا. یہ چیز بہت زیادہ دھیرے دھیرے اپنے اندر آ رہی ہے کہ ماں باپ کی عزت و احترام بالکل باقی کو نہیں. قرآن اور حدیث کی روشنی میں میں نے آپ حضرات کے سامنے والدین کے حقوق اور والدین کی آداب اور ان کی خدمت کس طرح ہمیں کرنی ہے. بڑھاپے کے اوقات ان کے اندر زیادہ ضرورت ہوتی ہے ان کو، تو اس وقت ہم ان کے زیادہ خاص خیال رکھیں. بڑھاپے میں ان کو تنہا کبھی نہ چھوڑیں. ہم حقیقت میں یہی ہوتا ہے کہ بڑھاپے میں ان کو اکیلا چھوڑ دیتے ہیں. میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں آپ کے ساتھ آپ سے ودا لیتا ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.